बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक का बटन और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अपनी वीडियो में ये हरगिज़ नहीं कहूँगा कि आज सुप्रीम कोर्ट में काजी का खड़ाक, काजी गरजे और बरसे, लेकिन ये आज एक तारीख़ी मौका था। पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में पहली मरतबा किसी भी सुप्रीम कोर्ट की अदालती कार्रवाई को बराह रास्त टेलीविज़न स्क्रीनों पर दिखाया गया। भारत में सुप्रीम कोर्ट की रोज़ाना की कार्रवाई कोर्ट रूम 1, 2, 3 वो बाकायदा जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जो वेबसाइट है उस पर दिखाई देती है। टेलीविज़न चैनल्स पर अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये नया तजुर्बा या नई बात थी। खैर, इसको सराहा जाना चाहिए। लेकिन इसमें एक दिलचस्प बात सामने आई, मेरे लिए कम अज़ कम ये बड़ी दिलचस्प और हैरत वाली बात थी कि वो लार्जर देन लाइफ, जिनको हम समझते थे कि वकला हजरात, जिनको हम कहते थे सीनियर कानून दान, सीनियर आइन दान और आइन को समझने वाले, आप यकीन कीजिए मुझे आज बहुत मायूसी हुई, ख़ास तौर पर जब सुप्रीम कोर्ट में वही जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो बिल है उस पर जो आज समाअत हुई, उसमें इमरान खान के जो वकील हैं, ज़ाहिर है ये इमरान खान ने चैलेंज कर रखा है इसको, ख्वाजा तारिक रहीम, इनका बड़ा नाम सुना था। ये वही ख्वाजा तारिक रहीम हैं जिनकी अहलिया से साबिक चीफ जस्टिस की सास साहिबा ये फरमाती हैं, सुनो राफिया हाय कम वक्त, ये मार्शल आप भी नहीं लगाते। वो आपने वो ऑडियो टेप सुन रखी है। फिर ख्वाजा तारिक रहीम ये वही हैं जिनकी क़य्यूम सिद्दीकी, जो कोर्ट रिपोर्टर हैं जियो न्यूज़ के, सुप्रीम कोर्ट के, हमारे दोस्त हैं, आप बहुत देरीना दोस्त हैं, उनसे भी उनकी जो गुफ्तगू हुई, तो आज उनकी असलियत जब मैं उनके आर्गूमेंट सुन रहा था और चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा उन्हें बार बार ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि आप अपनी ज़ात की बात ना करें, अपने क्लाइंट की ज़ात की बात ना करें, आप ये बताएं कि इस एक्ट में कहाँ आइन की खिलाफ वर्जी हुई है, और वो कोई मुअस्सर जवाब ना दे सके। और आप यकीन कीजिए मुझे बड़ा अफसोस हुआ जब मैं वो फंबल कर रहे थे, अंग्रेज़ी दुरुस्त नहीं बोल रहे थे, घबराए हुए थे, अंडर प्रेशर थे, पता नहीं क्या क्या। हालांकि मेरा ख्याल है कोई 50 साल उनका तजुर्बा है ये सहाफ़त कह रहा हूँ, वकालत के शोबे में, बड़ी बड़ी अदालतों में वो पेश होते रहे। लेकिन आज काजी फायज़ ईसा के सामने यकीनन वो जैसे कहते हैं ना कि वो पिग्मी, एक बहुत ही छोटे कद का वकील नज़र आ रहे थे। उसके मुकाबले में उनके जूनियर हैं इम्तियाज़ सदीकी, उन्होंने इंतहाई मुदल्लल तरीके से बात की और जज साहिबान से। खैर, इस दौरान हमने ये भी देखा कि जो इमरान दार जजेस हैं उनके चेहरे उतरे हुए थे और उनके चेहरे से वो जो एक मखसूस किस्म की एक बेजारी या एक शिकस्त खुर्दगी जो है उनके चेहरों से यहाँ थी। दो जजेस ने तो अपने दिल की भड़ास निकाली और एक की तो जो जस्टिस एजाजुल एहसन है, जो काजी फायज़ ईसा के बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी शायद बनने जा रहे हैं, उनको उनकी नोक झोंक भी हुई। इसी तरह जस्टिस मुनीब अख्तर की थोड़ी बहुत, बल्कि जस्टिस एजाजुल एहसन नहीं बल्कि जस्टिस मुनीब अख्तर की नोक झोंक हुई। जब उन्होंने अटार्नी जनरल से मफरूज़ों की बुनियाद पर एक सवाल किया तो चीफ जस्टिस ने इस पर कहा कि हमें अटार्नी जनरल को मफरूज़ों में नहीं धकेलना चाहिए, मफरूज़ों में मुब्तला नहीं करना चाहिए, हमें हकीकत पर मबनी बात करनी चाहिए मफरूज़ों की। इस पर फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ये मफरूज़े नहीं हैं, ये आइन पर मबनी सवालात हैं, वगैरह वगैरह। इन नटशेल आज वाकई ऐसे लगता था कि एक दबंग फुल कोर्ट में एक दबंग चीफ जस्टिस अपना मुद्दा बयान कर रहे थे और वो ये कह रहे थे कि वो नहीं समझते कि उन्हें ऐसे इख्तियारात दिए जाएं जिन इख्तियारात के इस्तेमाल से वो ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट अपनी साख बल्कि पाकिस्तान का नुकसान कर बैठे। उन्होंने इस हवाले से रिकोटेक वाले मामले की केसेस की, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केसेस में होने वाली गलतियों की निशानदेही की और बताया कि किस तरह रिकोटेक वाले केस में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने जो फैसला दिया था उसमें $6.5 बिलियन का पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा। उन्होंने कहा मुझे ऐसे इख्तियारात दिए भी जाएँ तो मैं इख्तियारात ऐसे लेने से इनकार कर दूंगा। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मैंने आइन से वफादारी का
حلف لے رکھا ہے، میری ذات بعد میں میری ذات کی یا کسی وکیل کی یا کسی سائل کی ذات کی کوئی حیثیت نہیں. انہوں نے کہا کہ آج ہم لمبی لمبی باتیں کر رہے ہیں. سپریم کورٹ میں 57,000 جو ہیں وہ مقدمات زیر التوا ہیں. اس موقع پر جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے انتہائی جسے کہتے ہیں نا زبردست قسم کے آئین کے مطابق ریمارکس دیے کہ عمران ڈار ججوں کو لاجواب کر دیا. بہرحال آج کے سپریم کورٹ کے جو فل کورٹ جو بینچ ہے اس میں بھی ایک تقسیم نظر آئی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جتنے بھی عمران ڈار جج ہیں، خاص طور پر جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی سمیت جسٹس عائشہ اے ملک کے خیالات سے، افکار سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ اس ایکٹ کے خلاف ہیں. پتہ نہیں جس وقت آپ یہ ویڈیو آپ تک پہنچے گی رات 9 بجے کے قریب، ابھی تو سماعت جاری ہے، اس وقت تک کیا پتہ اس پر جو سٹے دیا گیا تھا سابق چیف جسٹس یا ان کے جو زیر بینچ تھا اس کی جانب سے اس سٹے کو ویکیٹ کیا جائے گا نہیں کیا جائے گا یہ ہم نہیں جانتے اس وقت. لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ججز کی اکثریت جو ہے وہ اس جو حکومت نے، جو گزشتہ حکومت نے جو ایکٹ بنایا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، اس کی حمایت میں ہے، اور اس جو عمران خان کی جانب سے جو پٹیشن دائر کی گئی ہے اس کو بالآخر کسی سٹیج پر خارج کر دیا جائے گا. اب آتے ہیں جناب، لاہور ہائی کورٹ نے توہین عدالت کیس میں، وہ توہین عدالت کیس جو چودھری پرویز الہی کی گرفتاری، بار بار گرفتاری، ان کو عدالت میں پیش نہ کرنے پر ان کی اہلیہ نے ایک توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی. آج لاہور ہائی کورٹ نے ان کی گرفتاری کا حکم جاری کر دیا، کیونکہ آئی جی وہاں پر پیش نہیں ہوئے. ایک ایس ایس پی رینک کے آفیسر پیش ہوئے. ایس ایس پی رینک کے آفیسر کو بھی نوٹس جاری کیا گیا اور ڈی آئی جی آپریشن، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو بھی بلایا گیا کہ ان پر فرد جرم عائد کی جائے گی توہین عدالت کیس میں. اب اندازہ کیجئے کہ کہا جا رہا ہے کہ جی ایس ایس پی رینک کا افسر جو ہے وہ اپنے آئی جی کو گرفتار کر کے پیش کرے. یہ ایسا حکم ہے جس کی تعمیل کبھی نہیں ہو سکتی. کوئی کسی کی ہمت ہے، جرت ہے، سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بھی کہہ دے کہ کسی ایس پی کو کہ وہ اپنے آئی جی کو گرفتار کر کے پیش کرے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے حکم صادر کیے جاتے ہیں جن پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا وہ جو الیکشن کروانے والا جو حکم تھا وہ کدھر گیا. تو یہ ساری صورتحال. اور دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی کی جو مشکلات ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہی ہیں. اب وہ تقریباً 13 یا 14 مقدمات میں یک بعد دیگرے گرفتار ہو چکے ہیں. باوجود اس کے ان کو خصوصی میجسٹریٹ، ڈیوٹی میجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے ریمانڈ کے لیے، اور ڈیوٹی میجسٹریٹ ان کو رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیتا ہے. اگلے کیس میں دوبارہ ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو یہ کھیل بھی جاری ہے. لیکن آج کا دن سپریم کورٹ، لائیو کوریج اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام، اس میں کوئی شک نہیں. امید ہے یہ لائیو کوریج کا سلسلہ جاری رہے گا اور ہمیں پتہ چلے گا کہ کون کون سے ججز کی کیا کارکردگی ہے. جو وکلا ہمارے لیے بلا بن کے پیش کیے جاتے ہیں کہ جناب زبردست وکیل ہے، ان کی کارکردگی بھی ہم جیسے لوگوں کو جانچنے یا جاننے کا موقع ملتا رہے گا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.